बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप इस्लाम चैनल उर्दू के लंदन स्टूडियो से प्रोग्राम देख रहे हैं सेहत है ज़िंदगी, और हमारा आज का जो सेगमेंट है वो है आस्क ए जीपी। मैं हूं आपका मेज़बान रिजवान अरशद, और मेरे साथ हस्बे ममूल आप सबके हर दिल अजीज़ डॉक्टर जनाब डॉक्टर इमरान गौहर साहब मौजूद हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आप हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। नाज़रीन, हमारा ये जो प्रोग्राम है सेहत है ज़िंदगी, और उसका जो ख़ास तौर पर ये सेगमेंट है आस्क ए जीपी, इसके अंदर आप अपनी सेहत के हवाले से, आप अपनी फैमिली की सेहत के हवाले से, अजीज़ व अक़ारब की सेहत के हवाले से, अलगर्ज़ के अपने जो सेहत के मुतल्लिक़ जितने भी अमूर हैं उस हवाले से आप हमें हमारे स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं, हमारे सोशल मीडिया के ऊपर आप क्वेश्चन कर सकते हैं, और डॉक्टर इमरान गौहर आपके सवालात के यहाँ पर आपको जवाब देते हैं। मैं आपको बताता चलूँ कि गुज़श्ता प्रोग्राम के अंदर हमें कुछ ऐसे भी सवालात आए जिनका तल्लुक़ शरई मामलात के साथ था, तो वो चूँकि हम नहीं करते, वो जो इमाम साहब हैं या दूसरे लोग हैं, अगर उस तरह का कोई क्वेश्चन हो जिसमें सेहत भी इन्वॉल्व हो तो आप उन लोगों से कर सकते हैं। लेकिन हमारा ये प्रोग्राम अल्हम्दुलिल्लाह जो आप लोगों की सेहत की आगाही के हवाले से होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों के रिस्पांस की वजह से हमें बेहद खुशी है कि आप लोग इस प्रोग्राम को देखते हैं और हमें फ़ीडबैक भी देते हैं। तो हम अपने आज के प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं। आपने कोई भी क्वेश्चन करना हो तो टेलीविज़न स्क्रीन के ऊपर जो कॉल बैनर है वो आप देख सकते हैं। आप हमें टेलीफ़ोन कीजिए, अपना क्वेश्चन दोहराइए, और आपको इंशाल्लाह डॉक्टर इमरान गौहर जो हैं वो उस क्वेश्चन का आंसर करेंगे। तो डॉक्टर साहब, हम अपने प्रोग्राम की तरफ बढ़ते हैं। गुज़श्ता प्रोग्राम के अंदर जो हमें कॉल्स आई थी अपने नाज़रीन की तरफ से, उनमें एक इशू जो है वो सबसे ज़्यादा डिस्कस हुआ था, वो था बदहज़मी का। लेकिन उसकी तरफ आगे बढ़ेंगे, लेकिन मैं पहले आपको ये कहूँगा कि अभी जो वैक्सीन है कोविड की, वो तकरीबन जो मैसेज आने शुरू हुए हैं वो 30 से 40 साल की एज के लोगों के लिए भी अवेलेबिलिटी हो गई है। तो पहले थोड़ा सा हमें वैक्सीन के हवाले से आप आगाह कर दीजिए, और उसके बाद बिल्कुल आप जो बदहज़मी है लोगों के अंदर ये क्यों होती है और उसकी क्या वजूहात हो सकती हैं, उस हवाले से भी हमारे नाज़रीन को आगाह कीजिए। थैंक यू। देखें, इस वक्त जो वैक्सीनेशन है वो यंगर एज ग्रुप में भी स्टार्ट हो गई है और काफ़ी तेज़ी के साथ बढ़ती जा रही है। आई थिंक 60 to 67% लोगों को शायद वैक्सीनेशन हो चुकी है, जो कि बहुत इट्स रियली रिमार्केबल अचीवमेंट एक्चुअली। और वक्त के साथ साथ जनाब ये चीज़ बढ़ भी रही है। मेरे ख़्याल में आइंदा आने वाले 2-4 हफ़्तों में अच्छी खासी एक जो पॉपुलेशन है उसकी वैक्सीनेशन हो चुकी होगी, और उसके हमारे जो एक वायरस का जो एक रोकथाम में है वो बहुत ज़्यादा मदद मिलेगी। तो अगेन बात वही है, मैं मैसेज अपने नाजरीन के लिए कि जिसकी भी बारी आ रही है प्लीज़ जाएं और एक्टिवली वैक्सीनेशन कराएं। अच्छा, एक चीज़ मैं ज़रूर यहाँ पे कहना चाहूँगा जो कि NHS में इस वक्त अवेलेबल है लोगों को, वो है केयरर्स के लिए। इवन यंग केयरर्स जो हैं, यानी फ़र्ज़ कीजिए कि अगर किसी की वालदा को कोई बीमारी है या किसी के वालिद को कोई शदीद बीमारी है, या वो एक ही घर में रहते हैं उनके साथ, तो वो ज़ाहिर है हमारे यहाँ जैसे कल्चर है, लोग अक्सर ज़ाहिर अपने माँ बाप की केयर करते हैं, तो वो उस कैटेगरी में आ गए हैं कि जिनको कि प्रायोरिटाइज़ किया जाए और उनको वैक्सीनेशन दी जा सकती है। तो इस तरह के लोग जो यंगर हैं और उनको अभी वैक्सीनेशन नहीं हुई है, वो अपने GP से कांटेक्ट कर सकते हैं। वो केयरर ग्रुप में उनको प्रायोरिटाइज़ किया जाएगा और उनको वैक्सीनेशन जल्द ही दे दी जाएगी। तो एक ये मैसेज था जो कि मैं देना चाह रहा था। इसके अलावा आपने बात की कि बदहज़मी जो है वो हमारे प्रोग्राम में अक्सर सर्टेन टॉपिक्स जो हैं वो रिपीट होते हैं, और ये आपकी बड़ी अच्छी आपने निशानदेही की कि बदहज़मी एक वो टॉपिक है जो कि अक्सर लोग हमसे पूछते हैं। अच्छा, इसमें नॉर्मली जो अक्सर लोगों का सवाल ये होता है कि खाने के बाद बदहज़मी हो जाता, ब्लोटेड फील करना, और गैस का ऊपर आना, इस तरह के सवालात वो करते हैं। मैंने बहुत पहले भी इसके जवाबात दिए हैं, और इसके लिए एक बड़ा क्लियर कट NHS में प्रोटोकॉल भी है। यंगर एज ग्रुप में जो सबसे ज़्यादा बदहज़मी की वजूहात हैं वो आपका अपना लाइफस्टाइल एंड डाइट है। व्हेन हम जब बोलते हैं लाइफस्टाइल एंड डाइट, इसमें फॉर एग्जांपल लॉट ऑफ फिजी ड्रिंक्स, चॉकलेट्स, कॉफ़ी, टी, और बाहर का खाना खाना, चिकनाई वाला खाना खाना, टेक अवेज़, ये तमाम चीज़ें शामिल हैं। इसके अलावा स्मोकिंग, अल्कोहल और दूसरी चीज़ें भी बदहज़मी का बाइस बनती हैं यंगर एज ग्रुप में। मैं जब यंगर एज ग्रुप कहता हूँ तो इसका मकसद 50 से नीचे या 55 से नीचे की उम्र की मैं तकरीबन बात कर रहा हूँ। तो बेसिकली अगर कोई यंगर आदमी आता है, वो बोलता है डॉक्टर साहब मुझे
बदहज़मी हो गई है शुरू, खाने के बाद सीने में जलन होती है या डकारें आना या ब्लोटेड फील करना, तो सबसे पहले तो हम एक हिस्ट्री लेते हैं प्रॉपर्ली कि भाई आपके ग़िज़ा में क्या है। फ़र्ज़ कीजिए कोई शिफ्ट वर्कर है तो ज़ाहिर है वो खाना टाइम पे नहीं खाता, कभी ज़्यादा खा लिया, कभी मिस हो गया, तो वो भी कंसिस्टेंट इशू से भी प्रॉब्लम आती है। तो हिस्ट्री में काफ़ी हद तक पता चल जाता है कि मसला आखिर है क्या। तो ज़ाहिर है अगर फ़र्ज़ कीजिए कोई शख्स कहता है मैं 10 कप चाय की पीता हूँ दिन की, या कॉफ़ी की, या 1 लीटर कोक पी जाता हूँ, या इस तरह की चीज़ें, तो ज़ाहिर है हम सबसे पहले उस चीज़ों को एड्रेस करते हैं और बोलते हैं देखें आप अपनी लाइफ में ये चेंजेस लेकर आएँ। अगर कोई शख्स चाय ज़्यादा पीता है या टाइम पे नहीं खाना खाता, इस तरह की चीज़ें हम बताते हैं कि इसको सॉर्ट आउट करें। इसके अलावा एक जो दूसरा मैसेज होता है वो होता है कि बड़ा, यानी कि बाज़ दफ़ा क्या होता है, लोग कहते हैं हम एक ही दफ़ा खाना खाते हैं लेकिन सही से खाते हैं। अगर आपको ये सही तरीक़ा नहीं है, तो इसके लिए बदहज़मी की एक ये भी वजह हो सकती है। तो उसके लिए हम कहते हैं कि देखिए आप अपने खाने को पोर्शन कर लें, छोटे छोटे पोर्शन में हर 2-3 घंटे बाद थोड़ा सा खा लिया, लेकिन कंसिस्टेंटली पेट कुछ खा लें, रादर देन हैविंग 2 or 3 बिग लार्ज मील्स। तो एक सिर्फ एक मील, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, या एक लार्ज मील, मेगा लार्ज मील, तो हम इसको इस चीज़ में मना करते हैं। इसके अलावा जो शख्स फ़र्ज़ कीजिए इसने ये भी चेंजेस भी की, साथ साथ हम ये भी कहते हैं कि ओवर द काउंटर बहुत सारी मेडिसिन्स अवेलेबल हैं जो कि बदहज़मी में काफ़ी कारआमद साबित होती हैं, गैविस्कॉन और दूसरी तरह की, तो वो भी आप ट्राई कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर फ़र्ज़ कीजिए कि तमाम काम के बावजूद भी उसके ये प्रॉब्लम हल नहीं होता, तो फिर ज़ाहिर है हम टेस्ट की तरफ जाते हैं, ब्लड टेस्ट भी करते हैं, स्टूल सैंपल भी करते हैं। उसमें एक एच पाइलोराई, मैंने शायद लास्ट प्रोग्राम में ही बताया था, एक हमारे व्यूअर थे, तो उसमें एच पाइलोराई का टेस्ट होता है, एक बैक्टीरिया होता है, अगर उसको आप ट्रीट कर दें तो उसे रेडिकेट हो जाता है सारा उसकी। डॉक्टर साहब इधर से हम इसको कैरियन करेंगे, हमारे साथ एक कॉलर भी मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं और उनसे पूछते हैं उनको क्या प्रॉब्लम दरपेश है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी वो एक्चुअली मेरी मॉम को ना कोरोना वायरस हो गया था, तो 28 जनवरी को, उससे अभी रिकवर हो रही है, तो वो बहुत वीक फील करती है, और उसका ब्लड टेस्ट किया तो उसके वाइट ब्लड सेल्स जो है ना वो काफ़ी कम थे। तो उसकी कोई इलाज है कि उसकी वाइट ब्लड सेल्स ऊपर आ जाए? आपकी वालदा की एज क्या है? 63. 63. Has she got any underlying health conditions? Yes, heart problems, gallbladder stones and everything. Has she got diabetes? No diabetes, no. Okay, fine. And when did she have a COVID last, you said? January. 28th of January. Okay. Is she getting worse since then, or is she not getting as usual? What's? She just feels very weak and tired most of the time. Okay, that's fine. I'll come back to you. Thank you जी डॉक्टर साहब, आपको इसका आंसर करते हैं। जी हाँ, डिपेंड करता है कोविड कैसा हुआ है आपको, लेकिन पोस्ट कोविड या पोस्ट वायरल फटीग का होना एक वेरी कॉमन इशू है। ये भी डिपेंड करता है कि कितना बुरा कोविड हुआ है। अगर फ़र्ज़ कीजिए कि बहुत शदीद, इसके अंदर भी है इशू कि आपको कितना सहत तरीके के साथ ये हुआ। सारे जिस आदमी को ज़्यादा हिट करता है, जैसे कि किसी को हॉस्पिटल एडमिशन हो, मैं एक जनरल बोल रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है हर एक को हो, लेकिन मैं एक ऑब्जर्वेशन आई है उसमें बता रहा हूँ कि बाज़ लोग बहुत अच्छी तरह रिकवर कर जाते हैं, दे हैव नो प्रॉब्लम, बट ये वायरल फटीग होना, पोस्ट वायरल फटीग होना इज़ अ वेरी कॉमन प्रॉब्लम। जिन्होंने वाइट सेल का मेंशन किया, वाइट सेल बेसिकली हमारी इम्यूनिटी को रिप्रेजेंट करते हैं कि हाउ द कैपेबिलिटीज़ ऑफ फाइटिंग अगेंस्ट एनी वायरसेस। सही है। इसीलिए तो हमारे अगर किसी के अंदर फ़र्ज़ कीजिए कि उसकी कमी आ रही है, तो उसके लिए हमें चाहिए कि बेसिकली अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें, और इसके साथ साथ विटामिन्स वगैरह लें, विटामिन डी, विटामिन सी, और साथ साथ एक पोस्ट लॉन्ग कोविड के कुछ फिजियोथेरेपीज़ वगैरह भी बताई जाती हैं, वो भी आप कर सकते हैं। अपने जीपी से कांटेक्ट करके यू कैन आस्क योर जीपी, आई डोंट नो विच एरिया यू आर इन, बट वहाँ पे हर जगह आजकल लॉन्ग कोविड क्लिनिक्स भी शुरू हो गए हैं, जो कि आपको कोविड से रिकवर करने के तरीक़े बताते हैं, और आपको डिफरेंट टेस्ट वगैरह भी हो सकते हैं कराया जाए। विटामिन डी का करा लें, विटामिन डी हाई डोज ले लें, विटामिन सी लें, डिफरेंट अदर विटामिन लें, फिजियोथेरेपी वगैरह शुरू करें, वॉक शुरू करें, थोड़ा फिजिकल एक्टिविटीज़ को अपने रिज्यूम करना शुरू करें, और आहिस्ते आहिस्ते अपनी ग़िज़ा का ख्याल रखें, अच्छी ग़िज़ा खाएं,
اور آہستہ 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 چیزیں ریکور ہوں گی. شی از ناٹ دا اونلی ون ہو از گاٹ دس ایشو رائٹ ناؤ. لوڈز آف پیپل آر کمنگ ود ڈفرنٹ ٹائپ آف کمپلیکیشن پوسٹ کووڈ. سم پیپل ہیونگ اسکن پرابلم, سم ہیئر پرابلم اینڈ ادر بٹس اینڈ پیسز ایز ویل. ڈاکٹر صاحب میں جو پوسٹ کووڈ پرابلم ہے اس حوالے سے ایک اپنے ناظرین کے ساتھ چیز شیئر کرنا چاہوں گا کہ میرے دوست جو ہیں دے آر لائک 30s جو ہے نا 30-31. سو سیم تھنگ دے ور فیلنگ وین دے گاٹ دا کووڈ, اور اس کے بعد ریکور ہوئے, دین دے وینٹ آن دا جاب. لیکن وہی تھکاوٹ ہو جانا جلدی سے وہ, لیکن الحمدللہ ناؤ دے آر فلی ریکورڈ اینڈ دے آر ڈوئنگ دا جاب. سو ہوپ فلی انشاءاللہ شی ول بی اوکے ایز ویل. ہمارے پاس 2 کالر موجود ہیں, ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میں نے ابھی ٹی وی آن کیا تو آپ کا پروگرام چل رہا ہے, فرسٹ ٹائم میں ریویو کر رہی ہوں. ماشاءاللہ اچھا ہے. تو میں نے 2-3 کوشچن پوچھنے تھے. فرسٹ میں نے وہ زنے کا لگوایا تھا وہ انجیکشن, تو کرونا کا, تو اسی وقت نا 5 منٹ کے بعد میری آنکھیں جس طرح کے ڈارک ہو گیا آگے اور سب چکر کھانے لگا. آفٹر فیو منٹس پھر میں بیٹر ہو گئی. گھر میں آئی تو 2-3 ماہ ہو گئے ہیں یہ ٹیکہ لگائے ہوئے, مگر وہ جو ہے نا مجھے چوکنگ کی پرابلم ہے. چوک کر جاتی ہوں, اگر کھانا کھاتی ہوں نا تو میری چوک ہو جاتی. یہ انجیکشن کے بعد آپ بول رہی ہیں ہوا ہے؟ جی جی جی. اس سے پہلے ٹھیک تھی؟ بالکل بالکل ٹھیک تھی ماشاءاللہ, کچھ نہیں تھا. اچھا جی, اور کیا سوال ہے آپ کا؟ اور دوسرا یہ ہے کہ میری فرینڈ ہے نا, تو اس کو I'm sorry to say but she is white discharging a lot and اس کا اگر کوئی آپ بتا سکتے. پھر سے کہیے گا کیا پرابلم فرینڈ کو؟ اس کی میری فرینڈ ہے نا, تو اس کو وائٹ ڈسچارجنگ بہت زیادہ آتا ہے, تو اس کی بہت پرابلم ہے, اس کو بہت زیادہ ڈپریشن ہے. From the front passage? جی From the front where she's got a white discharge? Yes, okay. from the front passage, yes. I think ہم نے ان کی ایج نہیں پوچھی. جی آپ کی ایج کیا ہے؟ میری ایج around about 50. 50, all right, that's fine. I'll come back to you on your Thank you جی. دوسرے کالر سے بات کرتے ہیں اور ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ ڈاکٹر صاحب سے کیا پوچھنا چاہتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی جی یہ کیا حال چال ہے؟ الحمدللہ. جی ڈاکٹر صاحب سے میرا سوال ہے کہ میرے جی پی ہے, وہ بھی بول رہا ہے کہ تقریباً 50 سال سے ہم اس کے ساتھ ہیں, اور وہ بولتا ہے کہ تم آپ کا ڈاکٹر ابھی چینج کرو, تو اس کے لیے ہم کیا کر سکتے ہیں؟ میں نے اس کو بولا کہ ہم نہیں چینج کرتے. کیوں چینج کرنے کا بول رہا ہے؟ انہوں نے بولا یہ باؤنڈری راؤنڈ ہے. کیا ہے باؤنڈری لائن؟ یعنی میں پہلے ہمارا جی پی تھا شافیل میں راترو میں رہ رہا ہوں. اوکے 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 اوکے. سو یو آر آؤٹ آف ہز کیچمنٹ ایریا. جی اوکے دیٹس. چلیں جی ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا بھی بتاتے ہیں کہ کیا لیگل سسٹم ہوتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب آپ کے پاس جو خاتون تھے ان کے 2 کوسچن ہیں, اور پھر ایک جو ہماری پہلی خاتون تھی انہوں نے بتایا کہ ان کو کووڈ کے بعد آنکھوں کے آگے اندھیرا سا آ گیا, اور پوسٹ کووڈ انجیکشن وہ کہہ رہی ہیں شاید ان کو اس کی وجہ سے ہوا ہے. دیکھیں میں بہت سارے پیشنٹس ہمارے ہیں جن کو کووڈ کی ویکسینیشن لگی ہے. ایک بہت بڑا ایشو جو اس وقت ویکسینیشن کا یہ ہے کہ سوشل میڈیا پہ اور اس طرح کی اتنی فیک نیوزز چل رہی ہیں کہ لوگ اکثر بہت زیادہ ورک اپ ہو جاتے ہیں جب جاتے ہیں کووڈ کی ویکسینیشن کرانے کے لیے, اور ہم اس کو کہتے ہیں ویسو ویگل اٹیک. جو شاید یہ بتا رہی ہیں مجھے تو بالکل ویسو ویگل اٹیک لگتا ہے کہ آنکھوں کے آگے اندھیرا چھا گیا, اس کے بعد پھر ٹھیک ہو گئی. یہ ایکچولی سائیکولوجیکل ہوتا ہے جو اکثر لوگوں کو ہو جاتا ہے اگر آپ بہت زیادہ اسٹریسڈ اپ یا آپ کافی ورکڈ اپ ہوئے ہیں کسی چیز کے لیے, یا کبھی بہت زیادہ گرمی میں اگر آپ کھڑے ہوئے ہیں یا ڈی ہائیڈریشن وغیرہ کی وجہ سے بھی یہ ویسو ویگل اٹیک ہو جاتا ہے. تو یہ سائیکولوجیکل ایشو ہوا تھا ان کے ساتھ. میرا نہیں خیال اس میں کوئی ایسی پریشانی کی بات ہونی چاہیے. یہ کووڈ کی ویکسینیشن سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. آئی تھنک مے بی شی آپ سوچ رہی ہوں گی کافی کہ ویکسینیشن کے بارے میں, اور شاید اس کی وجہ سے یہ تھوڑا سا مسئلہ ہو گیا. لیکن کووڈ ویکسینیشن کی جو دیکھیں اکثر لوگ بہت نان اسپیسیفک کمپلینس کرتے ہیں. ٹھیک ہے درد ہونا, تھوڑے دن کچھ فٹیگ وغیرہ فیل کرنا از فائن, بٹ اگر فرض کیجئے کوئی شخص مہینوں بعد کووڈ کی ویکسینیشن لگانے کے بعد فرض کیجئے کہتا ہے کہ مجھے کوئی ایب نارمل سمٹمز ہو رہے ہیں, تو میں ان کو صرف یہ سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ جا کے اپنا بلڈ ٹیسٹ وغیرہ ضرور کرا لیں اور اپنے جی پی کو اس سے آگاہ کریں. لیکن 99% کوئی ایشو نہیں ہے. اینڈ سو آئی تھنک تھوڑا سا اس چیز کو بھی سائیکولوجیکل ایشو بھی ہے اس کا. ان کی فرینڈ کا آپ نے بتایا کہ ان کو وائٹ ویجینل ڈسچارج ہو رہا ہے, کینڈیڈا ہم کہتے ہیں اس کو. اس کے لیے جو ہے اوور دا کاؤنٹر میڈیکیشنز ہیں, پیسریز بھی آتی ہیں اور کریمز بھی آتی ہیں جو کہ وہ لگا سکتی ہیں.
اس کے علاوہ اگر فرض کیجئے کہ یہ اس سے بھی ٹھیک نہیں ہوتا تو اپنے ڈاکٹر سے بات کر سکتی ہیں. نرس یا ڈاکٹر جو بھی ہے وہ آپ کا سواب ٹیسٹ کر سکتے ہیں, یا سیکشول ہیلتھ کلینک یعنی کہ جینائٹو یورینی کلینک بھی ہے جہاں پہ آپ جا کے اپنا ڈسچارج کا چیک اپ کرا لیں کہ کنفرم کر لیں کہ یہ کینڈیڈا ہی ہے کہ نہیں. فرض کیجیے کینڈیڈا ہے تو اس کے لیے میں نے جیسے بتایا پیسریز اینڈ کریم دونوں یوز ہو سکتی ہیں. اس کے علاوہ اس کے کچھ ٹیبلٹس بھی آتی ہیں جو کہ لی جا سکتی ہیں. اس کے علاوہ یہ دیکھ لیں کہ کیا ان کو ڈائبٹیز وغیرہ تو نہیں ہے یا کوئی اور دوسرا ایشو تو نہیں ہے ہیلتھ ریلیٹڈ کہ بار بار ان کو یہ ہو رہا ہے. اکثر چیزوں سے ببل باتھس, سوپس, ڈٹرجنٹس اینڈ پرفیومز اینڈ آل دوز تھنگس کین آلسو ٹریگر کینڈیڈا انفیکشن ان فیمیلس, تو وہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. سیکشول ہیلتھ کی طرف بھی دیکھنے کی ضرورت ہے ظاہر ہے. تو اس کے کافی سارے پہلو ہیں جو کہ میرے خیال میں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اس سے بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ریکرنٹ شروع ہو جاتا ہے, ایک دفعہ جب ایک شخص کو شروع ہو گیا وہ بار بار ہوتا رہتا ہے. تو تھوڑا سا اپنے ارد گرد بھی دیکھیں, صرف دوائیوں پہ نہیں انحصار کریں. دوسرے ہمارے ایک پیشنٹ تھے, انہوں نے سوال کیا کہ میرا جی پی ہے اتنا پرانا ہے میرے ساتھ اور وہ مجھے اب کہتا ہے کہ چینج کرو کیچمنٹ ایریا کی وجہ سے. دیکھیں ہر جی پی سرجری کی اپنا ایک کیچمنٹ ایریا ہے اور وہی ڈٹرمن کرتے ہیں اس کو. وہ NHS انگلینڈ میں اپنا کیچمنٹ ایریا دے دیتے ہیں کہ بھائی ہم اس ایریا کے پیشنٹس رجسٹر کریں گے, ان کو لک آفٹر کریں گے. پرابلم یہ آتی ہے کہ اگر آپ آؤٹ آف کیچمنٹ ایریا ہیں تو ظاہر فرض کیجئے آپ ایک جگہ رہتے ہیں اور آپ کا جی پی آپ سے 25-30 مائل دور ہے, تو اوبیسلی آپ کی وہ رسپانسبلٹی لیتا ہے اور خدا نخواستہ کل کو کچھ مسئلہ ہوتا ہے تو آپ کے لیے ہوم وزٹ کرنا یا تمام چیزیں کرنا اس کی رسپانسبلٹی ہوتی ہے. لیکن ظاہر ہے اگر آپ اتنا دور رہتے ہیں تو جی پی تو نہیں آپ کو وزٹ کرے گا. تو اکثر سرجریز جو ہوتی ہیں وہ اپنے کیچمنٹ ایریاز کو ڈٹرمن کرتی ہیں جن کو وہ ہینڈل کر سکیں, کل کو اچھا برا ہو تو آپ کے گھر جا سکیں وہ. تو ظاہر ہے اگر پیشنٹ بہت دور ہوتا ہے تو وہ نہیں کر سکتے, تو اسی لیے وہ اکثر پیشنٹس کو بولتے ہیں کہ لسن آپ چینج کر لیں سرجری, ہمارا جو کیچمنٹ ایریا ہے وہ ریڈیوس ہو گیا ہے. اب یہ اٹس گونا بی بٹوین یو اینڈ یور جی پی ٹو ڈٹرمن. ظاہر ہے اس میں ہم کیا. اچھا ڈاکٹر صاحب ابھی انہوں نے ایک جو کویشچن آیا تھا جو ویسل وگال آپ بتا رہے تھے, جب میں نے اپنی ویکسین لگوائی تھی تو ہمارا جو جی پی تھا اس نے کہا تھا کہ آپ یو ہیو ٹو سٹ 20 منٹ ہیئر, ہم آپ کو آبزرو کریں گے, آپ کو کوئی پرابلم تو نہیں ہے تو پھر آپ چلے جائیے گا. تو میرا خیال ہے یہ موسٹ آف دا جو سرجریز ہیں اس کے اوپر یہی ہوتا ہے کہ جب آپ ویکسین لگواتے ہیں تو وہاں پر آپ بیٹھتے ہیں, آپ کو آبزرو کرتے ہیں اور اگر کوئی آپ کو پرابلم ہوتی ہے تو پھر آپ کو اس حوالے سے وہ ٹریٹ کرتے ہیں. تو ابھی ہم ایک اور کالر ہیں, یہ جسٹ میں نے ناظرین کی آگاہی کے لیے بتایا تاکہ جس طرح کوئی بھی ایشو ہو تو وہ فوری طور پر جی پی اس کو ایڈریس کر سکتے ہیں. تو ایک کالر ہیں, ان سے بات کرتے ہیں, پوچھتے ہیں جی ان کا کیا کویشچن ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا کوشچن یہ ہے کہ میری مسز کی ایج 30+ ہے لیکن وہ 40 سے کم ہے, تو کیا ان کو جو ویکسینیشن لگوانی ہے تو وہ فائزر کی لگواؤں, اور سیکنڈ یہ ہے کہ کیا فائزر کی فرسٹ ڈوز کے بعد سیکنڈ ڈوز میں کتنا یعنی گیپ ہونا چاہیے, یہ مجھے بتا آئیڈیلی کیا ہے اس کے لیے, کیونکہ ابھی ان کو صرف فرسٹ کی انویٹیشن آئی ہے. جی ٹھیک ہے, صحیح ہے, گڈ کویشچن. یہ ویسے کافی لوگوں کو جو ہے نا وہ یہ تھے, ابھی ریسنٹلی بھی ایک دوست جو ہیں وہ جا رہے تھے آؤٹ آف دا کنٹری تو انہوں نے ایک لگوائی لیکن ایمرجنسی جانا پڑا تو وہ کہہ رہے تھے جی ہم منیمم 3 ویک سے پہلے آپ نہیں لگوا سکتے. ہاں میں تو اس یہاں کی یو کے کوئی اور کالر ہے ہمارے پاس؟ جی نہیں. اچھا اب یہ میں تو یو کے کا پروٹوکول ہی بتاؤں گا اس وقت کہ ہمارا یہاں پہ جو ہے پہلی بات تو یہ کہ آپ نے پوچھا کون سی لگواؤں. دیکھیں جی کوئی سی بھی اویلیبل ہے لگوائیں, فائزر ان کو اویلیبل ہو رہی ہے پلیز فائزر لگوائیں, کوئی پرابلم نہیں ہے. جو ڈفرینس ہے میں نے خود فائزر کی ویکسین لگوائی ہے, تو جو بھی اویلیبل ہے اس کو لگوا لیں. تمام ویکسینیشن کی ایفیکیسی از پریٹی گڈ. دا ڈفرینس بٹوین ود ان 12 ویکس ہے ان یو کے. سو آپ کو وہ جب بھی پہلا جیب لگے گا دوسرا جیب جو ہے ود ان 12 ویکس لگائیں گے, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا جو کوریج ہے وہ اچھا ہے. 12 ویک کے اندر اگر آپ کو لگ جائے تو اس کا ٹائم اسپین اچھا ہے. تو یہ ایکچولی یو کے نے اسٹارٹ کیا تھا اور اب کافی دوسری کنٹریز بھی اس کو فالو کر رہی ہیں. تو بیسکلی بات یہی ہے کہ اگر ایک چیز کی افادیت ایک اس طرح لگانے سے زیادہ ہے تو کیوں نہ اس کو اس طرح لگایا جائے. اس سے فائدہ یہ بھی ہوتا ہے کہ دونوں ڈوز دینے سے بہتر ہے کہ پہلی ڈوز جتنے زیادہ لوگوں کو لگ سکتی ہے لگ جائے تاکہ کچھ نہ کچھ کوریج ہو جائے. اور ایک وجہ شاید یو کے میں جو ہم تھوڑا سا بہتر ہوئے ہیں اس کی یہ بھی ہے کہ ہم نے اپنی ویکسینیشن پروگرام کو کافی عقل مندی کے ساتھ کیا ہے, اور ہوپ فلی شوڈ کیری آن لائک دس ایز ویل. تو میرے خیال میں ان کو خود امیون رائٹ آئے گا, ود ان 12 ویکس آئے گا, تو پہلا ویکسین لگوائیں, بالکل بے فکر ہو کے لگوائیں. اور
सेकेंड वैक्सीन के लिए वो उनको वैसे उसी वक्त बता देंगे कि 12 वीक्स जब भी उनका होगा उससे विद इन अ वीक बिफोर और 2 वीक्स बिफोर दे विल लेट हर नो कि कब उनकी अब सेकेंड जैब की बारी आई है। तो इसमें परेशान होने की कोई बात नहीं है, जस्ट गो फॉर इट, गेट इट डन एंड या। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें बहुत सारे हमारे लोग अभी तक जो है ना कंफ्यूज हैं फाइज़र में और जो दूसरी कंपनीज हैं उनकी वैक्सीन के हवाले से। तो ये वैसे किसी जो जिसने लगवानी है उसके पास ये चॉइस होती है कि अगर उसको मैसेज आता है फाइज़र का और या दूसरी का, वो कहता है नहीं मैंने ये तो नहीं, तो ये लगवानी है? मेरा नहीं ख्याल इस वक्त देखें गवर्नमेंट ये जो वैक्सीनेशन है ये तो गवर्नमेंट अपने हम लकी हैं कि हमें देखें ना फ्री सारी वैक्सीनेशन मिल रही है, और वो ज़ाहिर है हर कोई भी एक कंपनी किसी भी कंट्री की इतनी बड़ी पॉपुलेशन को तो कैटर कर ही नहीं सकती। तो ये तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि एक वैक्सीन की कंपनी जो है पूरे एक किसी भी कंट्री को पूरा दे दे। तो ज़ाहिर है हर कंट्री जो है उसके पास कपल ऑफ वैक्सीन्स हैं उनके पास जो कि वो यूज़ कर रहे हैं। तो इसी तरह हमारे यहाँ भी है। अब डिफरेंट सेंटर्स की डिफरेंट सप्लाई एंड डिमांड की इशू है। सप्लाई फ़र्ज़ कीजिए किसी के पास अगर फाइज़र की आ रही है तो फाइज़र दे रहे हैं, अगर किसी के पास एस्ट्राजेनेका की आ रही है तो वो दे रहे हैं। तो मेरे ख्याल में ये एक बड़ा ही लॉजिस्टिक इशू भी है, और रियलिस्टिकली हो सकता है आने वाले टाइम पे ज़्यादा और नए नए ब्रांड दूसरे भी आ जाएं। अभी मेरा रिसेंटली जो यूरोपीय यूनियन है उन्होंने एक नई कंपनी की अप्रूव की है फॉर द यूरोप, आई थिंक मॉडर्ना वगैरह किसी इस तरह। हाँ आई थिंक यू राइट। सो अभी तो अब टाइम, अभी वक्त के साथ आप देखेंगे काफ़ी सारी वैक्सीन आएंगी। बल्कि अभी मेरे ख्याल में कौन सी मुझे नाम याद नहीं, लेकिन काफ़ी सारी कंपनीज फ्लू जैब के साथ इसको मिलाने का भी सोच रहे हैं ताकि विंटर में उसको फ्लू जैब के साथ ही दे दिया जाए ताकि लोगों को जिस तरह लोग रेगुलर फ्लू जैब लगवाते हैं ये भी हर साल रेगुलर उसके साथ ही, तो बड़ी आसानी हो जाएगी वो। तो मेरे ख्याल में इसके लिए तो ये तो आपकी बात से तो कुछ इस तरह से लग रहा है कि ये अब हमारी ज़िंदगियों का एक लाजमी जुज़ बनने जा रही है। बिल्कुल क्वाइट पॉसिबल, बिल्कुल नहीं अभी तो यही नज़र आ रहा है। आने वाले 2-3 सालों में तो मुझे नहीं लगता कि आपकी से जान छूटेगी, एटलीस्ट विद द वैक्सीनेशन प्रोग्राम। बिकॉज लेट्स से गॉड फॉरबिड अगर फर्स्ट कीजिए दोबारा रीपर्च हो जाता है तो सोचें हम वी कांट अफोर्ड टू गो बैक टू द सेम सिचुएशन, यू नो। सो आई थिंक इवन स्लिम चांसेस भी होंगे तो मेरे ख्याल में गवर्नमेंट इनकरेज करेगी वैक्सीनेशन के लिए, और मैं भी समझ सकता हूं। इसमें एक क्वेश्चन है जो आपने अभी जो क्वेश्चन था उसके मतलब बताया कि जो यूके के प्रोटोकॉल्स हैं उसमें 12 वीक्स का टाइम है, लेकिन सम हो अगर उस किसी को पहले लगवानी पड़ जाती है या लगवाना चाहता है तो उसका कोई साइड इफेक्ट है या नहीं? साइड इफेक्ट नहीं है, आप 2-3 हफ्ते के बाद तो आप लगवा सकते हैं, ऐसे कोई मसला नहीं है। 3 हफ्ते के बाद तकरीबन में तो उसके बहुत सारी कंट्रीज़ में है, पाकिस्तान में इवन जो भी चाइनीज़ वैक्सीन और दूसरी वैक्सीन है वो इस तरह ही हो रहा है, वो नुकसान नहीं है, लेकिन इस टाइम स्पेन में देने का फ़ायदा ज़्यादा है। अगर आप वो थोड़ा सा समझा देंगे किस फ़ायदा इसलिए कि उसकी कवरेज ज़्यादा हो जाती है ना। देखिए अब एक इस वक्त जो सबसे बड़ा मसला ये था कि एक फ़र्ज़ कीजिए कि 2 इंजेक्शन देने हैं एक पॉपुलेशन को, दैट टेक्स लॉन्गर बनिस्बत ये कि एक इंजेक्शन दे के उसमें कुछ तो कवरेज लिया जाए ना, कुछ तो उसकी क़ुव्वत मुदाफ़ियत या इम्यूनिटी को बढ़ाया जाए ताकि जो ये वायरस जिस तरह किलिंग कर रहा था उसको एक स्टॉप तो लगे। तो पहली वैक्सीन के बाद कुछ तो इम्यूनिटी आती है ना आदमी के अंदर, अच्छी खासी बल्कि आती है। तो उससे ये जो एक साइकिल था उसको रोकने की एक ये प्लानिंग थी बेसिकली कि अक्सर जितने ज़्यादा लोग हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ इम्यूनिटी आ जाए ताकि ये साइकिल जो मौत का साइकिल है ये टूटे, और वो उसमें वो काफ़ी ये बात तो समझ में आती है जो पहली वैक्सीन है उसको लगवाने से ज़ाहिर है वो चीज़ रुक जाए। लेकिन मेरा क्वेश्चन ये है कि अगर कोई फ़र्द 2 से 3 वीक के बाद दोबारा लगवा लेता है तो उस फ़र्द के ऊपर फिजिकल कोई प्रॉब्लम हो सकती है? कोई नुकसान नहीं, कोई नुकसान नहीं है तो वो लगवा सकते हैं। तो उसको अगर ठीक है, NHS जो है वो गवर्नमेंट का इदारा है, फ्री का इदारा है, आपको फ्री में चीज़ें मिल रही हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो ज़ाहिर है गवर्नमेंट जो है वो डिसाइड करती है कि व्हाट इज़ द मोस्ट एफिशिएंट एंड इफेक्टिव वे ऑफ यूजिंग द रिसोर्सेज, आइदर इट्स वैक्सीनेशन ऑफ कोविड और अदर बिट्स एंड कोई भी मतलब चीज़। तो वो उसी फार्मूले पे वो काम कर रहे हैं और इस तरह उन्होंने वैक्सीनेशन का। वैसे डॉक्टर साहब मैं समझता हूँ कि वी आर वेरी ब्लेस्ड कि हम यहाँ पर अगर हम कंपैरिजन करें मुख्तलिफ मुल्कों के साथ तो हम काफ़ी लकी हैं कि एक बड़े ज़ाहिर है चलें अमवात तो हर जगह पर हुई लेकिन ये सारा प्रोसेस बड़ा स्मूथली जो वो हुआ और लोगों को अब देखें मैं अगर अपनी एग्जांपल दूं तो मुझे तो घर बैठे मैसेज आ गया, मुझे कहीं जाना भी नहीं पड़ा, मुझे किसी को कॉल भी नहीं करनी पड़ी। उन्होंने खुद हमें कहा कि जी ये टाइम स्लॉट हैं आप इसको बुक कर लें या हमें फ़ोन कर लें तो उस वक्त आप चले जाएँ। तो बहुत सारे ममालिक के अंदर तो ये सिचुएशन भी है कि वहाँ पर आपको कुछ जो इशराफिया तबका है वो पैसे देकर लगवा रहा है और फिर लोगों की एफ़र्ट्स हैं, कोशिश हैं कि हमें फ़ाइज़र की लग जाए, हमें दूसरी ना लगे, हमें तीसरी ना लगे,
اور یہاں پر یہ ہے کہ آپ خود جو ہے اپنی سرجری میں جاتے ہیں اور فائزر آپ کی منتظر ہے کہ وہ جو ہے آپ لگوا لیں. تو ناظرین جو لوگ یہاں پر یو کے میں مقیم ہیں میں سمجھتا ہوں کہ وہ خوش قسمت ہیں اور ان کو ان کی دہلیز کے اوپر ان جو ہے نا یہ ساری چیزیں مل رہی ہیں. ابھی آپ نے کچھ بھی کویسچن کرنا ہے تو انشاءاللہ ہم تھوڑے سے وقفے کے بعد دوبارہ واپس آئیں گے, تو آپ اس وقت تک ہمارے ساتھ رہیے. جو بھی کویسچن آپ کے ذہن میں ہے آپ اس کو بریک پر آنے کے بعد پاس رکھیے. ملتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد, تب تک دیکھتے رہیے اسلام چینل اردو. ناظرین پروگرام میں آپ کو دوبارہ خوش آمدید کہتا ہوں. بریک کے بعد میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ہمارا یہ جو پروگرام ہے صحت ہے زندگی, اس میں آپ اپنی صحت کے حوالے سے, اپنے عزیز و اقارب کی صحت کے حوالے سے, ہمارے جو پینل میں موجود ہیں ڈاکٹر عمران گوہر صاحب, ان سے آپ کویسچن کر سکتے ہیں اور وہ آپ کو اس کا آنسر کریں گے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارا جو اگلا پروگرام ہوگا صحت ہے زندگی, جس کا سیگمنٹ آسک جی پی ہے, وہ انشاءاللہ 13 جون کو ہوگا, جو دوسرا سنڈے بنتا ہے جون کا. تو آج کے پروگرام کے بعد ہماری آپ سے تب ملاقات ہوگی. تو ابھی ڈاکٹر عمران گوہر صاحب سے جب ہم نے پروگرام شروع کیا تھا تو بد ہضمی کے حوالے سے پوچھ رہے تھے, اور آپ جانتے ہیں, آپ ابھی دیکھ کر ہنس بھی رہے ہوں گے کہ آپ بہت زیادہ جو ایشیائی کھانے کھاتے ہیں اس کے اندر جو مٹن کڑھائی اور اس طرح کے مسالے بھی ڈالتے ہیں, اور پھر آپ کہتے ہیں کہ پیٹ خراب ہو گیا. جی ڈاکٹر صاحب یہ بات ہے یا نہیں ہے کہ ہم لوگ کھانا بھی چاہتے ہیں مسالے دار قسم کی چیزیں, ٹیسٹی, جو ہمیں ہمارے زبان کو اور پھر ہم کہتے ہیں کہ ہم بیمار بھی نہ ہوں اور ہم بالکل فٹ رہیں. آپ کی فیوریٹ مٹن کڑھائی, ہاں, تو اس کے لیے ہم نے لاسٹ ٹائم بھی یہی کہا تھا کہ ٹھیک ہے کھانا کھائیں, ظاہر ہے اب ایک قطع کلامی کی معذرت, اب یہ نہ آپ کہیے گا کہ وہ پورشن میں کھا دیں, وہ پورشن میں نہیں ہو سکتی. میرا صرف مقصد یہ, تو ایک تو بہت رچ ہوتا ہے نا اس میں تیل وغیرہ یہ, لیکن اس کے لیے کہ پورشن اپنے چھوٹے کر لیں, اور دیٹ از وہ یہ نہیں ہو سکتا. یہ تو ٹھیک ہے, اچھا صحیح ہے, ٹھیک ہے نا, پورشن اپنے کم کریں اور انجوائے کریں اس کو, لیکن ایک اعتدال میں رہتے ہیں. آئی تھنک ہوتا یہ کہ ہم بہت زیادہ کھا لیتے ہیں, اور یہ میں آپ کی بات نہیں, میرے ساتھ بھی ہو چکا ہے. ایسے یہ ڈاکٹر صاحب ظاہر ہے کھانوں پر اگر ہم بات کریں تو بہت لمبی ہو جائے گی, کھانے تو اس طرح کیا, لیکن ہمارے ساتھ 2 کالر ہیں, ہم ان سے کویسچن لیتے ہیں اور پھر اپنے پروگرام میں آگے بڑھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی نام بتا دیجیے گا اور سوال. جی اپنا نام بتائیے گا اور سوال. کویسچن کیجئے, ڈاکٹر صاحب آپ کو سن رہے ہیں, آپ نے جو پوچھنا ہے. میں برمنگھم تو بول رہی ہوں, ارشاد ہمارا نام ہے. جی میری پرابلم ہے کبھی لگتا کی. ہاں جی دسو. ڈاکٹر نال بات کرنی ہے. ڈاکٹر صاحب تانوں سن رہے ہیں, دسو تسی. اچھا میں مارا سکین کیتا سی نے تے انہاں دسیا سی کہ تہاڈی ناڑ ٹرپ ہوئی ہے, اس نے باوجود میں ٹوری پھری نہ سکنی, بہت مجبور ہوئی گئی ہوں. کوئی ڈاکٹر صاحب کوئی صلاح دسن یا کوئی دوائی دسن, کیا کرنا چاہیے اس نے بارے. کیا بول رہے ہیں؟ سکین کس چیز کا ہوا تھا؟ بیک کا. جی بیک کا. اچھا تہاڈی ایج کتنی ہے؟ ایج ہماری 75 سال. اچھا 75 سال. صحیح ہے. اینڈ ٹریپ نرو بولا ہے جی. ہاں اسکین, اوکے. ایم آر آئی اسکین ہوا ہے آپ کا؟ ایم آر آئی ہوا ہے یہ, اوکے اوکے. چلو تم ڈاکٹر صاحب دس دے ہے, ٹھیک ہے جی. ڈاکٹر صاحب ابھی ہم اپنے نیکسٹ کالر سے بات کرتے ہیں اور ان سے کویسچن لیتے ہیں. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. وہ ایکچولی مجھے آپ سے کویسچن پوچھنا تھا کہ میرا بیبی ہے 3 منتھ کا, اور میرے کو انویٹیشن آیا ہے کووڈ انجیکشن کا, اور میں اس کو بریسٹ فیڈ کرتی ہوں, تو کیا میں لگوا سکتی ہوں یا نہیں. اور دوسرا کویسچن ہے کہ بہت زیادہ میں جو ہے نا سن رہی ہوں کہ یہ انجیکشن نہیں لگوانا چاہیے, یہ حرام ہے, تو اس کے بارے میں پلیز بتائیے گا. چلیں صحیح ہے جی. ڈاکٹر صاحب آپ کو اس کا بھی آنسر کرتے ہیں. تھینک یو. بہت شکریہ, تھینک یو. نیکسٹ کالر ہیں جی, ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. اچھا چلیں جی, وہ ابھی ڈاکٹر صاحب یہی ہیں 2 کویسچن آپ کے پاس. اچھا پہلی جو خاتون ہیں برمنگھم سے, جی ہاں ارشاد خاتون تھی, انہوں نے بتایا آئی تھنک شی 75 ایئرز آف ایج, اور ان کو بیک کا پرابلم ہے, اور بیک کا پرابلم کافی پرانا ہے, اور اس کے علاوہ انہوں نے اس کے لیے اسکین کرایا ہے, ہمارا اسکین کرایا ہے, اس میں نرو ٹریپ آئی ہے, رائٹ, انہوں نے یہی بولا تھا. بیسکلی ایم آر آئی اسکین اکثر, میں پہلے تو بیک ایک کے بارے میں تھوڑا سا بتا دوں کہ بیک ایک اکثر لوگوں کو بہت ہی کامن ایشو ہے,
اور یہ اکثر ریڈیٹ ہوتا ہے، یعنی کہ کولوں میں یا پاؤں میں جانا شروع ہو جاتا ہے. آفٹر سرٹن ایج ہمارے بیک کی جو جوائنٹس ہیں ویٹ بیئرنگ جوائنٹ ہوتے ہیں، تو اس میں ویئر اینڈ ٹیئر یعنی کہ گھساؤ آتا ہے، وہ تو نیچرل ہے، آسٹریوآرتھرائٹس وغیرہ. اور وہ کبھی کبھی ہمارے ویٹ کے بڑھنے کی وجہ سے یا دوسری چیزوں کی وجہ سے یا لائف سٹائل کی وجہ سے اکثر وہ انجری جو ہوتی ہے یا گھساؤ ہوتا ہے وہ نرو کو ٹچ کرنا شروع کر دیتا ہے. تو اس سے ہوتا یہ کہ جب بیک میں پرابلم آتی ہے تو وہ آپ پین جو ہے وہ نیچے بھی فیل کرتے ہیں، اپنے ہپس میں، اپنے لیگز میں، کبھی کبھی ٹنگلنگ، کبھی کبھی نمنس، یا کبھی کبھی ریڈیٹنگ شوٹنگ پین ایز ویل ڈاؤن بلو یور ہپ. جو سب سے امپورٹنٹ، اور میں ہمیشہ یہ ایک بات بولتا ہوں، اگر جیسے یہ ارشاد تھی انہوں نے بتایا، اس میں ایک بہت دیکھیں مسئلہ یہ کہ ہم نئی بیک تو لگوا نہیں سکتے، جو بھی گھس گئی ہے یا جو بھی ہو گئی ہے آپ نے اسی کو پرزرو کرنا ہے. تو میں اس کی مثال اس طرح دیتا ہوں کہ اگر یہ فرض کیجئے ٹیبل ہے اور یہ کمزور ہے اس کے پاؤں، تو آپ اس پہ وزن کم رکھیں گے تاکہ یہ ٹوٹ نہ جائے. اسی طرح جب آپ کو پتہ ہے کہ میری بیک میں پرابلم ہے تو اپنا ویٹ کو ریڈیوس کریں تاکہ جو اسٹریس ہے آپ کے جوائنٹس پہ وہ کم سے کم ہو. تو ایک تو سب سے بڑی امپورٹنٹ بات، لانگ ٹرم پلاننگ کریں کہ اب میں نے آئندہ 6 مہینے 8 مہینے میں اپنے ویٹ کو کم کرنا ہے. ویٹ کم ہوگا، جو دباؤ ہے آپ کے بیک پہ وہ کم ہوگا اور آپ کا پین بھی کم ہوگا. اس کے علاوہ اس کی میڈیکل اینڈ نان میڈیکل مینجمنٹ آتی ہے. میڈیکل مینجمنٹ میں پین ریلیف وغیرہ ہیں، اس میں پیراسیٹامول، اینٹی انفلیمیٹریز، نرو پین کلرز، بہت ساری پین کلرز ہیں جو کہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو بہت امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے فزیو تھیراپی ایز ویل. فزیو تھیراپی جو ہے وہ آپ کا جی پی یا ڈپینڈ کرتا ہے آپ کہاں رہتی ہیں، لوکل ایریاز میں ڈفرینٹ فزیو تھیراپی کی سروسز ہیں، وہ آپ وہاں جائیں اور وہ بھی آپ کو کافی مددگار ثابت ہوں گی. اس کے علاوہ ایک ضرور سوال کریں اپنے فزیو سے کہ کیا چیزیں کرنی چاہیے کیا نہیں کرنی چاہیے. جو شخص بھی اگر فرض کیجئے کہ اس کو بیک کا پرابلم ہے، تھوڑی سی احتیاط بھی کریں. یہ نہیں کہ سڈنلی کسی چیز کو اٹھا لیا. اور جینٹل بیک ایکسرسائزز کریں ریگولر بیسس پہ، روزانہ تھوڑی بہت ہلکی پھلکی ایکسرسائز ضرور کریں، 5-10 منٹ کریں تاکہ یہ جو آپ کا پرابلم ہے یہ فلیئر اپ نہ ہو. ہوتا یہ کہ یہ بیک پرابلم فلیئر اپ ہوتا ہے، سڈنلی آتا ہے اور آپ کو اڑا دیتا ہے کچھ ہفتوں کے لیے، اس کے بعد پھر تھوڑا سا بہتر ہوتا ہے. تو اگر آپ کا یہ ایک ٹرینڈ چلتا آ رہا ہے تو اس کے لیے بہتر یہ کہ آپ جینٹل ایکسرسائزز روز کریں، بھلے پین ہے یہ نہیں ہے پین. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کے لیے میرا مشورہ ہوگا. خاتون نے سوال کیا کہ میں کووڈ جاب لگواؤں نہ لگواؤں. I'm breastfeeding. I don't think there is any contraindication as such for that. You can have a vaccination. Again, دوسرا سوال آپ نے کیا کہ حرام ہے کہ نہیں ہے. میں کوئی ریلیجس اسکالر تو نہیں ہوں، لیکن جہاں تک میری معلومات ہے کوئی بھی کووڈ جاب جو ہے وہ حرام نہیں ہے. تو آپ یو کین گو اینڈ گیٹ اٹ ڈن. لوگ سوشل میڈیا پہ ہر طرح کی افواہیں پھیل رہی ہیں، ہر طرح کی لوگ باتیں کر رہے ہیں، تو اس پہ اب کان دھرتے رہے تو پھر تو کوئی بھی نہیں لگوائے گا. ڈاکٹر صاحب میرا خیال ہے اس کا بڑا نا آسان سا ایک حل ہے کہ اگر آپ کو اپنی صحت سے پیار ہے، اگر اپنے آپ سے پیار ہے تو لگوا لیں، ہاں نہیں پیار تو نہ لگوائیں. ہاں بالکل. اور جن پہ آپ کو ٹرسٹ ہے ان کی بات مانیں. آپ پتہ نہیں کہاں سے کیا. ابھی تو ویسے ٹو بی آنیسٹ بہت سارے جو ممتاز علماء کرام ہیں انہوں نے بھی فتاویٰ دیا ہے کہ یہ حرام نہیں ہے اینڈ یو شوڈ گو فار دیٹ. ہمارے پاس 2 کالر ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. جی ہیلو جی نام بتا دیں، سوال کریں. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا میں جی میرا نام احمد خان ہے، لندن سے بول رہا ہوں. جی جی میرے جو ہے نا گھٹنے میں پین ہے، ابھی وہ گیپ آ گیا آرتھرائٹس. اس کا کیا کچھ علاج ہے یا کچھ کیا کر سکتے ہیں؟ ایج کیا ہے آپ کی افتخار صاحب؟ میری 70. کوئی انجری تو نہیں ہوئی گھٹنے میں؟ نہیں کبھی کوئی انجری نہیں ہوئی. کام کیا کرتے تھے یا کام کرتا تھا؟ ابھی میں کیا کرتے تھے؟ فیکٹری میں کام کرتا تھا. اچھا ٹھیک ہے. اوکے میں بتاتا ہوں آپ کو. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ. نیکسٹ کالر ہیں، ہم ان سے بات کرتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ؟ خیریت سے؟ الحمدللہ. جی الحمدللہ. میں نے اپنا ایک سوال پوچھنا تھا اپنی سسٹر کے متعلق. وہ ذرا گھبراتی ہیں پوچھتے ہوئے، تو وہ ان کو مسئلہ یہ ہے کہ ان کو اٹھنے بیٹھنے میں کچھ عرصے سے پرابلم ہو رہی ہے. جیسے بیٹھ جاتی ہیں اور ایک دم ان سے کھڑا نہیں ہوا جاتا، اور جب کھڑے ہوتی ہیں تو ان کو ذرا چلنے میں وہ کہتے ہیں رکاوٹ ہوتی ہے، جیسے پاؤں میں کوئی چیز ہو اور بھاری چیز ہو اور وہ اس سے چلا نہ جائے. تو کچھ سٹیپ بہت آہستہ لیتی ہیں، اس کے بعد وہ بالکل ٹھیک چلنا شروع ہو جاتی ہیں. تو اس کے علاوہ وہ اپنے بلڈ پریشر کے لیے ڈاکساسٹوسن 4 ملی گرام اور لوسارٹن لیتی ہیں. تو ڈاکٹر سے انہوں نے ریویو کیا چند روز پہلے، تو ڈاکٹر کا کہنا کہ ہو سکتا ہے کہ ان کو پارکنسن کی
कोई प्रॉब्लम ना हो, और इससे उनको दिमाग को भी कुछ होता है। कहती मुझे दिमाग को भी कुछ होता है, एकदम जैसे कोई चीज होती है वो एक्सप्लेन नहीं कर पाती कि क्या दिमाग को होता है, और ऐसा लगता है जैसे उनके पाँव जुड़ गए हों और वो उनको हिलाना चाहती हैं लेकिन हिला नहीं पाती। प्लीज आप इसके बारे में कोई। आपकी सिस्टर की एज क्या है? उनकी एज है 69। 59। सॉरी 69 में है, सॉरी 68 दूसरे वर्ड्स में। ओके फाइन। एंड ये जो आपने जो उनकी सो कॉल्ड पार्किंसन सिम्टम्स का जो बताया, न्यूरोलॉजिकल सिम्टम्स, वो कब से हो रहे हैं उनको? इनको कोई 6-7 मंथ से हो रहा है। पहले हमने तो समझा शायद लैक ऑफ एक्सरसाइज है, कुछ कोरोना की वजह से बहुत कम बाहर निकलते रहे हैं और फिर विंटर की वजह से भी कम बाहर निकले हैं, तो यही हम समझते रहे कि शायद लैक ऑफ एक्सरसाइज है, वॉकिंग की ना करने की वजह से है। घर में तो वॉक करते हैं लेकिन एक प्रॉपर वॉक उन्हें हाफ एन आवर या एन आवर की होनी। अच्छा, तो उनका इसी तरह से, लेकिन वो सिम्टम्स बढ़ते गए। एकदम उठती हैं, अगर वो उठना चाहें, अव्वल तो एकदम उठा नहीं जाता, जब उठती हैं ऐसा लगता भी गिर जाएंगी। अच्छा, उनको उनकी याददाश्त वगैरह तो कोई मसला नहीं है? याददाश्त का भी मसला है उनका, चीजें रख के भूल जाती हैं या लफ्ज भी मुंह से निकलते हैं उनके, किसी को बात करना चाह रही हैं और लफ्ज वो जैसे कहते हैं इंसान वो सोच में पड़ जाता है क्या लफ्ज यूज करना था। और उनका जो है ब्लड वगैरह हुआ, टेस्ट वगैरह? जी हाँ, ब्लड टेस्ट हुआ उनका। कोई उनको डायबिटिक पेशेंट नहीं है, हाई ब्लड प्रेशर है उनको, और डॉक्टर ने कहा कि हो सकता है मेमोरी का भी कोई मसला हो सकता है। चले, मैं दोनों टॉपिक पे आपको थोड़ा सा मशवरा दूंगा, ठीक है? ओके, थैंक यू। डॉक्टर साहब, एक और दो कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, हम उनसे भी बात कर लेते हैं कि उनके क्या क्वेश्चंस हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। जी, दोनों को वालेकुम अस्सलाम, दोनों का मैं ले लेती हूँ। अस्सलाम वालेकुम। और आप रहनुमाई भी कर रहे हैं। मेरा भी एक क्वेश्चन है जो बैक के है, वो तो कॉमन है, वो हमें एडवाइस मिल गई है, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। और वजन भी कम किया मगर दर्द फिर भी है, इलाज भी किया मगर मर्ज वहाँ की वहाँ ही है। तो ये मेरा एक सवाल है, वो तो आपने गाइड कर दिया। दूसरा सवाल मेरा ये है कि मुझे रमज़ान से 4 दिन पहले बाय एक्सीडेंट कोई चीज़ ऊपर से गिरी थी, वो मेरे मिडल सर में लगी थी, मिडल में। तो उस वक़्त तो टाइम बिंग उन्होंने मतलब यही कहा कि आप रेस्ट करें, ये करें, वो करें। मैं सिर्फ सवाल ये करना चाह रही हूँ, जो हुआ वो तो नहीं आप सोल्यूशन कर सकते, इसका मुझे दर्द बहुत होती है सम टाइम ना। तो उन्होंने मतलब कोई भी जैसे होता है ना एक्सरे वगैरह करें, वो भी नहीं किए, और जब चोट लगी थी तो उस वक्त थोड़ा सा खून निकला था मिडल में से ना, यहाँ जो मिडल पार्ट है वहाँ से। मैं क्विकली बस आपसे एक सवाल ये करूँ, कुछ क्वेश्चन करूँगा अबाउट योर हेड इंजरी। आपको लॉस, डिड यू लूज कॉन्शियसनेस? आप कॉन्शियसनेस आपकी खत्म वो हुई थी, मतलब बेहोश तो नहीं हुई थी? नहीं, मैं बेहोश नहीं हुई थी। नो लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस। और कोई वोमिटिंग वगैरह तो नहीं हुई थी? नहीं। अच्छा, तकरीबन 1.5 माह हो चला है, तो मुझे इतनी शदीद दर्द मिडल में होती है, तो मैंने कहा मैं आपसे पूछूं। बिल्कुल। एक दो चीज और पूछनी है, आप से बोल रहे हैं तो आप क्या एडवाइस करेंगे? जी मैं बताता हूँ। एक दो चीज से मैंने पूछनी, सॉरी। आपकी आंखों में तो कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ था उस वक्त, यानी कि बिनाई जाना या कोई ऐसी चीज? नहीं, उस वक्त मैंने जो किया था, एक खौफ था, आंखें बंद करी हुई थी, बिनाई तो मेरी थोड़ी है ही कमजोर, मगर ऐसा कुछ नहीं। ठीक है, मैं बताता हूँ आपको। जी, थोड़ी एडवाइस करिएगा। आपकी एज तो फिर बताइए। हाउ ओल्ड आर यू? I'm 60. थैंक यू जी, बहुत शुक्रिया आपके सवाल का, थैंक यू, अल्लाह हाफिज़। नेक्स्ट कॉलर से बात करते हैं, उनसे पूछते हैं कि उनके पास क्या क्वेश्चन है। जी अस्सलाम वालेकुम। Walaikum salam. I just wanted to know, is there any evidence of the vaccine affecting fertility? And yeah, we've heard that there's some negative effects of it. Can you just confirm? I'll give you a quick and sweet answer. There is no evidence at the moment that it affects fertility at all. So they're all myths and they're all basically fake news at the moment. I don't know about the future. I'm just telling you according to the current guidelines and current evidence. So absolutely rubbish thing. So no effect on fertility as till today. Okay, thank you. Thank you जी, बहुत शुक्रिया आपके क्वेश्चन का। डॉक्टर साहब, आपके पास 3 सवालात हैं। इफ्तिखार साहब हमारे कॉलर जिन्होंने फ़ोन किया अबाउट osteoarthritis of his knee. What is osteoarthritis? Osteoarthritis, wear and tear of our knee joint. He was 70 years old. He is 70 years old and he worked in some physical job, I think. Obviously हम सब जैसे जैसे हमारी उम्र होती है तो हमारे लिए
ہمارے جو جوائنٹ ہیں یا جو جوڑ ہیں اس میں گھساؤ تو آتا ہے, اور خاص کے ویٹ بیئرنگ جوائنٹ یعنی بیک یا نی تو بہت زیادہ ہوتا ہے, یا ہپس. تو کرنا کیا چاہیے؟ کرنا یہ چاہیے کہ ایک تو سب سے پہلے اپنی غذا کا خیال رکھیں تاکہ ہماری جو توڑ پھوڑ ہوتی ہے جوائنٹس میں یا بونز میں وہ اس میں آپ کی ہڈیاں تھوڑی مضبوط رہتی ہیں. فار ایگزامپل ان کی ایج میں 70 ایئرز میں وہ کیلشیم اینڈ وٹامن ڈی کی ٹیبلٹس آتی ہیں, اپنے جی پی سے بولیں وہ اس کو پرسکرائب کر سکتا ہے فار فیوچر اسٹرینتھنگ آف یور جوائنٹ اینڈ یور بونز. بٹ واٹ ٹو ڈو ود آسٹیوآرتھرائٹس؟ ویٹ ریڈکشن, پھر میں وہی بات بولوں گا, بار بار ریپیٹ کر رہے ہیں ہم, ویٹ ریڈکشن از ون تھنگ. آفٹر دیٹ فزیوتھراپی اینڈ پین ریلیف. اینڈ آلسو وین یو ہیو اے پین لائک سم ٹائمز آپ کو فلیئر اپ ہوتا ہے تو آپ فرض کیجیے کوئی نماز پڑھتا ہے یا نی کو بینڈ کرنا ہوتا ہے, وہ پلیز نہ کریں کیونکہ اس سے وہ اور خراب ہو جاتا ہے. تو فزیوتھراپی لانگ رن میں, شارٹ ٹرم میں تھوڑا سا جب اگر فلیئر اپ ہو تو کیئر کریں, ریسٹ کریں, کولڈ کمپریسنٹ, آئس, پین ریلیف وائز سپورٹ. اگر بہت زیادہ پرابلم ہو رہا ہے نی میں تو آپ چھڑی بھی یوز کر سکتے ہیں. اور آلسو آسٹیوآرتھرائٹس اگر بہت ہی زیادہ خراب ہو جائے تو نی ریپلیسمنٹ بھی ایک آپشن ہے, اور بڑا اچھا آپشن ہے ایکچولی, ہپ اینڈ نی ریپلیسمنٹ ان کیسز آف سیویئر آسٹیوآرتھرائٹس دیٹ کین آلسو گیو یو اے ویری گڈ ریزلٹس ایز ویل. سو دیز آر دا فیو آپشنز جو آپ اپنے ڈاکٹر سے ڈسکس کر سکتے ہیں. ہماری خاتون تھی, انہوں نے فون کیا اپنی بہن کے بارے میں, 2-3 پوائنٹ انہوں نے کہا کہ شی از 68 ایئرز اولڈ and in a nutshell she's got some symptoms of Parkinson's and maybe some memory impairment meaning dementia as well. بہت ہی امپورٹنٹ چیز, اور بالکل صحیح انہوں نے کہا کہ یہ بہت زیادہ کبھی کبھی ملتی جلتی چیز ہو سکتی ہیں دونوں پرابلمس انیشیل اسٹیجز پہ. میرے خیال میں اگر ان کے جی پی نے ان کو اسیس کیا ہے تو وہ آفٹر ڈوئنگ دا سرٹن ٹیسٹ فار ڈیمینشیا اینڈ ادر جنرل بلڈ ٹیسٹ, اور اس کو اگر یہ لگتا ہے کہ یہ پارکنسنس کی طرف سمٹمس جا رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی شی نیڈ ٹو بی ریفرڈ ٹو دا نیورولوجسٹ ٹو ہیو اے پراپر ڈیٹیل اسیسمنٹ ود اسکینز ایز ویل. سیم تھنگ اپلائی ٹو میموری امپیئرمنٹ یعنی ڈیمینشیا کے لیے بھی یہی پروٹوکال ہوگا کہ وہ آفٹر ڈوئنگ سرٹن بلڈ ٹیسٹ وہ آپ کو اگر سمجھتے ہیں کہ اٹس مور آف اے میموری پرابلم تو وہ وہاں کر سکتے ہیں. پرابلم یہ آتی ہے کہ بعض لوگ ڈیمینشیا اور پارکنسنس میں انیشلی کافی سملیرٹیز کے ساتھ پریزنٹ کرتے ہیں کیونکہ ڈیمینشیا کی بھی مختلف اقسام ہیں. تو یہ جو آپ بتا رہی ہیں یہ سمٹمز یہ دے کین میمک بوتھ ایکچولی ان سم پیشنٹس. سو اگر آپ کا جی پی نے ان کو ایگزامن کیا, ظاہر ہے میں نے ایگزامن تو نہیں کیا, اور وہ سمجھتا ہے کہ یہ پارکنسنس کی طرف زیادہ جا رہا ہے اور وہ نیورولوجسٹ کی طرف ریفر کرا ہے, تو آئی تھنک اٹس اے گڈ فرسٹ اسٹیپ ٹو ڈو آفٹر ڈوئنگ دا ڈیٹیل بلڈ ٹیسٹ. لیٹس سی وٹ دا نیورولوجسٹ سے. سمٹمز جو آپ بتا رہی ہیں بالکل آئی ایگری ود یو, مور ٹورڈس پارکنسنس, بٹ یس ان سم کیسز ڈیمینشیا میں بھی انیشلی یہ ہو سکتا ہے. تو لیٹس گیٹ ہر ریفرل ٹو دا نیورولوجسٹ اباؤٹ دا پارکنسنس کوئری, لیٹس سی واٹ ہی کم اپ ود, اینڈ اف ہی ایکسکلوڈ دیٹ دین اوبیسلی دے ہیو ٹو لک انٹو دی ادر بٹس اینڈ پیسز, اور وہ آپ کو خود ہی بتا دیں گے کہ ان کو اگر وہ مسئلہ نہیں ہے اور دوسری طرف جانا ہے تو نارملی سو دا نیکسٹ اسٹیپ شوڈ بی ریفرل ٹو دا نیورولوجسٹ. اچھا, اس کے علاوہ ایک خاتون تھی, انہوں نے فون کیا, ان کو ہیڈ انجری ہوئی تھی, نان سیریس ہیڈ انجری تھی. اس کی وجہ یہ تھی کہ نہ ان کی لاس آف کانشیسنیس ہوئی تھی, نہ ان کو وومٹنگ, نہ ویژول ایشوز, نو نیورولوجیکل ڈیفیسٹ, نروز وغیرہ کوئی ایشو نہیں ہوا تھا. اچھا, ہاسپٹلز میں ہیڈ انجری کے پروٹوکالز ہیں اور سی ٹی اسکین جو ہے وہ کیا جاتا ہے. اگر فرض کریں کسی کی لاس آف کانشیسنیس, کوئی نیورولوجیکل ڈیفیسٹ یا کوئی سیریس ہیڈ انجری کے جو آئے وہ اس کی وجہ سے پہ سی ٹی اسکین کرتے ہیں. لیکن کیونکہ انہوں نے جو اپنے سمٹمز بتایا دا ٹائم آف انجری ڈزنٹ گو دیر, بٹ ہاں بعد میں آپ کو پین ہو رہا ہے اس کی وجہ سے, یقیناً اگر آپ کو خون نکلا ہے تو یقیناً آپ کو بری ہی چوٹ لگی ہوگی. اکثر یہ ہوتا ہے کہ ظاہر ہے کوئی چوٹ لگنے سے دماغ پہ یا سر پہ تو کنکشنز بھی ہو جاتے ہیں, یعنی کہ ایک ہل جانا دماغ کو کہہ لیں آپ, اور وہ اکثر آپ کو پین دیتا ہے کافی عرصے تک. تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ پین ریلیف لے لیں, اپنے ڈاکٹر سے اپنا بلڈ پریشر وغیرہ ضرور چیک کرا لیں, اپنے گھر میں اگر مشین ہے تو گھر میں چیک کر لیں. کووڈ کی وجہ سے تو میں سب کو کہہ رہا ہوں گھر میں مشین لے لیں, بڑی اچھی ہے اور ایکوریٹ ریڈنگز ہوتی ہیں. یو کین ڈو اٹ اینڈ سیو ٹائم ٹو گو ٹو دا جی پی وین یو ٹیل دم آن دا فون. سو میرے خیال میں اگر آپ کی یہ چیز ہے پین ریلیف وغیرہ لیں, نان سیریس ہیڈ انجری تھی, ان شاء اللہ تعالیٰ ود ٹائم اٹ شوڈ اسٹارٹ ٹو گیٹ بیٹر. آئی تھنک دا لاسٹ جو ہماری کالر تھیں جنہوں نے فرٹیلیٹی کا کیا, فرٹیلیٹی کے بارے میں نے بتایا کہ دیر از نو ایویڈنس, تو وہ تو بالکل ہی ایسے ریومرز اور لوگوں نے بہت زیادہ ہوا ہے. ہمارے یہاں میرے خیال میں پہلے بھی کالر کسی نے پوچھا تھا یہ ایسے ہی ہے. آج وہ
फतह हराम या इस तरह करके क्वेश्चन था। अभी हमारे साथ एक कॉलर मौजूद हैं, डॉक्टर साहब उनसे बात करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो जी अस्सलाम वालेकुम। जी डॉक्टर साहब आपको सुन रहे हैं, आप अपना क्वेश्चन कीजिए। हाँ डॉक्टर साहब, जी मैं सवाल करें। पूछना चाहती हूँ कि मेरी उंगलियों में नम हो जाती है, उसका क्या इलाज है? दोनों हाथों की या एक हाथ की? नहीं पाँव की, पाँव की, दोनों पाँव की उंगलियाँ। बोथ पाँव लेग्स। की उंगली। हाँ, और वो चलने में भी फिर बैलेंस नहीं आता है। ठीक है, और सिर्फ उंगलियां और पाँव नहीं? नहीं पाँव नहीं, खाली उंगलियाँ है। आपको डायबिटीज तो नहीं है? मैं बोलती हूँ कि ये घुटना के अपन ऑपरेशन करे तो क्या डालते हैं उसमें, गिरे बिरे तो कुछ नुकसान तो नहीं हो? आपको डायबिटीज तो नहीं है? नो कुछ भी नहीं है मेरे को। आपकी उम्र क्या है? मेरे उम्र 72 है। और कब से है ये मसला आपको? ये तो बहुत टाइम से मसला है। अभी तो मैं नी का भी ऑपरेशन हो गया एक का, और एक अभी चालू हो गया दूसरा दर्द। अच्छा ठीक है, मैं बताता हूँ आपको। ठीक है जी। जी डॉक्टर साहब। शी 72 years old, numbness in the toes, bilateral both toes में उनकी प्रॉब्लम आ रही है, और लंबी प्रॉब्लम है, काफ़ी दिनों से उनको ये हो रही है। जो मोस्ट कॉमनली इस तरह के सिम्टम्स आते हैं वो नर्व रिलेटेड होते हैं। मैंने उनसे डायबिटीज़ का इसलिए पूछा था कि अक्सर डायबिटीज़ जो है वो पैरिफेरल न्यूरोपैथी करती है, यानी कि पैरिफेरल पाँव की नर्व्स को डैमेज करती है, और उसमें उनको दर्द होना और भारीपन का होना, टिंगलिंग और दूसरे किस्म की सेंसेशंस आती हैं। तो अगर उनको फ़र्ज़ कीजिए कि डायबिटीज़ नहीं है, तो जो मोस्ट कॉमन अदर कॉजेज़ हैं वो नर्व की एंडिंग की इम्पिंजमेंट है, आइदर इट्स फ्रॉम योर नी एरिया और योर बैक एरिया या अदर पार्ट ऑफ द बॉडी। आई थिंक इसके लिए अगेन मेरे ख्याल में उनकी अगर नी वगैरह की सर्जरी वगैरह हो चुकी है तो मेरे ख्याल में मे बी देखिए शी कैन हैव एन MRI ऑफ बैक टू सी वेदर कोई गड़बड़ तो नहीं हुई भी। और दूसरी एक और चीज़ ये है कि इज़ इट अ रियल नमनेस? बाज़ दफ़ा पेशेंट आपको बोलता है कि मुझे नमनेस हो गई है, लेकिन जब आप उसको पिन प्रिक करते हैं, फील करते हैं, तो नम नहीं होता, पेशेंट उसको फील कर रहा होता है। सो दैट्स नॉट नमनेस एक्चुअली, और मे बी इट्स अ टिंगलिंग और डिफरेंट टाइप ऑफ फीलिंग। सो सबसे पहले नमनेस के लिए चेक करने का ये है कि वो उनको उसको टच करके किसी भी शार्प चीज़ से टच करें उस जगह को, कि इधर शी कैन फील इट और नॉट। अ रियल नमनेस मीनिंग अगर आप उसको टच करेंगे, दबाएंगे किसी शार्प चीज़ से या पेन से इससे, तो आपको फीलिंग नहीं आएगी। तो इसको चेक कर लें, और इफ़ इट्स इज़ रियल नमनेस देन MRI स्कैन वुड बी द सेकंड स्टेप। राइट डॉक्टर साहब, अभी हमारे पास टाइम कम है, प्रोग्राम ख़त्म होने की तरफ हम जा रहे हैं। तो अभी हमने कोविड के हवाले से बात की, हमारे नाज़रीन ने बहुत सारे सवालात भी किए वैक्सीन के हवाले से भी और दीगर भी। मैं चाहूँगा कि अभी चूँकि वेदर थोड़ा सा चेंज हुआ है, और अभी आल दो के इस दफ़ा हमारा जो समर है काफ़ी लेट हो गया बनिस्बत बाकी सीजन्स के। अभी तो मई के अंदर भी जो है ना काफ़ी सर्दी रही, अभी जून शुरू होने वाला है, तो इसमें हे फीवर का खदशा भी होता है, लोगों को ज़ाहिर चेंज होते हैं, फूजा वगैरह लगवाते हैं। तो ये जो थोड़ा सा टाइम बाकी रह गया प्रोग्राम में, मैं चाहूँगा कि आप हमारे नाज़रीन को इस हवाले से भी गाइड करें कि वो क्या क्या जो है अलामात हैं जो वो फेस करेंगे अभी, ताकि वो ज़्यादा परेशान ना हो और उनको अंदाज़ा हो कि एक्चुअली उनके साथ क्या हैपन हो रहा है। जी ठीक है, देखिए हे फीवर, यू आर एब्सोल्युटली करेक्ट एक्चुअली टू आइडेंटिफाई ये जो सीज़न है ये हे फीवर का सीज़न कहलाता है। इसके लिए बल्कि मैंने एक वीडियो भी लास्ट ईयर की थी अपने चैनल से ही, GP बाइट्स के नाम पे, जो कि यूट्यूब पे आप देख भी सकते हैं। आई थिंक हे फीवर जो है वो एक काइंड ऑफ एलर्जी है जिसमें कि छींक का आना, वोटरी आइज़, वोटरी नोज़, गले में खराश का होना, अक्सर लोगों को एस्मा के अटैक भी शुरू हो जाते हैं उसमें। तो दिस इज़ बेसिकली अ बंच ऑफ अ सिम्टम्स जिसको हम हे फीवर के सिम्टम्स कहते हैं। सबसे पहले तो अगर आपको हे फीवर का सिम्टम है तो लोगों की अक्सर हिस्ट्री होती है, तो फैमिली में या उनको प्रीवियस ईयर्स में भी होती है, तो उसके लिए वेल प्रिपेयर्ड रहें। सबसे पहले तो जो भी एग्रीवेटिंग फैक्टर्स हैं, फॉर एग्जांपल पॉलन्स, फ्यूम्स, स्मोक, ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग्स, ट्राई टू अवॉइड देम। इसके अलावा अगर आपको छींकें ज़्यादा आ रही हैं तो टैबलेट्स होती हैं इसके लिए, एंटी एलर्जी टैबलेट्स अवेलेबल हैं ओवर द काउंटर, वो आप ले सकते हैं। लॉजेंजेस अवेलेबल हैं। देयर आर सर्टेन टाइप ऑफ टीज़, हर्बल टीज़ विच यू कैन हैव, ग्रीन टी एंड अदर बिट्स एंड पीसेस, दे कैन हेल्प एज वेल फॉर हे फीवर सिम्टम्स। फ़र्ज़ कीजिए अगर किसी वो नाक में कंजेशन बहुत ज़्यादा होती है तो उसके लिए नेज़ल स्प्रे भी आते हैं। वाटरी आइज़ है तो उसके लिए सोडियम क्रोमोग्लाइकेट के आई ड्रॉप्स ओवर द काउंटर अवेलेबल हैं। बाज़ दफ़ा अगर आई सिम्टम्स और नेज़ल सिम्टम्स ज़्यादा हैं तो दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं, टैबलेट भी और स्प्रे भी। और अगर आँख के सिम्टम आ रहे हैं तो आँख के ड्रॉप भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आई थिंक यू कैन यूज़ ऑल दीज थिंग डिपेंडिंग ऑन द सिम्टम्स। दूसरी चीज़ ये कि कंसिस्टेंट इशू नहीं होता, तो जब हो तो लें,
जब ना हो तो ना तो लें। ना लें। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आज के हमारे प्रोग्राम में हमारे मेहमान बनने का, और अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम चैनल उर्दू पे हमारा ये जो प्रोग्राम है सेहत है ज़िंदगी, और उसका जो सेगमेंट है आस्क ए जीपी, हमें जो फ़ीडबैक अल्हम्दुलिल्लाह मिला है उससे बहुत सारे हमारे नाज़रीन जो हैं वो मुस्तफ़ीद हुए हैं इस प्रोग्राम से, और आप लोगों का जो फ़ीडबैक है उससे हमारे प्रोग्राम को बेहतर करने की गुंजाइश हमेशा रहती है। इसलिए मैं चाहूँगा कि जब भी आपको मौका मिले, जब भी आप प्रोग्राम देखें, तो हमें अपना फ़ीडबैक लाजमी दीजिए ताकि हम अपने प्रोग्राम के अंदर मज़ीद बेहतरी लेकर आ सकें। आज भी बहुत सारे नाज़रीन ने कोविड वैक्सीन के हवाले से जो है वो सवालात किए, डॉक्टर साहब ने उसका बरमला जवाब दिया कि कोविड वैक्सीन आप लगवाएं, इससे आपकी सेहत मुतासर नहीं होगी, और आप ख़ुद इस चीज़ का अंदाज़ा करें कि बहसीयत मुसलमान हमारा तो कामल यकीन है कि ज़िंदगी और मौत तो अल्लाह के हाथ में है। एहतियात बहरहाल करनी चाहिए। आपने ये प्रोग्राम देखा, आपने सवालात किए, डॉक्टर साहब ने जवाबात दिए। हमारा अगला प्रोग्राम इंशाल्लाह होगा 13 जून को। तब तक के लिए अपने मेज़बान रिजवान अरशद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।